बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। अहम तरीन खबर है, भारतीय चैनल इंडिया टुडे ने दावा किया है कि मौलाना मसूद अजहर ने, ब्रेकिंग खबर दी है भारतीय चैनल्स ने कि मौलाना मसूद अजहर ने काबुल में अफगानिस्तान की दारुल हुकूमत में मुलाकात की है मुल्ला अब्दुल गनी ब्रदर से। जो तालिबान की हुकूमत बनेगी उसमें जो तालिबान के नायब हैं हैबतुल्लाह के नीचे, मौलाना मसूद अजहर और मुल्ला अब्दुल गनी ब्रदर की मुलाकात हुई है, काबुल में मुलाकात हुई है। यह खबर दी है इंडिया टुडे ने। इंडिया टुडे इस खबर को देते हुए क्या कहता है, पहले मैं चाहूंगा या आपको बताऊं, उसके बाद फिर भारतीय चैनल्स जो इस वक्त भारत की जो हार हुई है अफगानिस्तान में, भारत जो खुद इस वक्त मुसलसल एक पागलपन में मुब्तला। आप देखें, आपको मजाहिया खबरें मिलेंगी, चाचा बाइडन, चाचा शी जिनपिंग, भतीजा इमरान खान, ऐसी मजाहिया चीजें आपको जो इंडियन चैनल पे मिलती हैं कहीं नहीं मिलेंगी। वो एक कैरेक्टर है इंडिया में जो कहता है कि आप मुझे अच्छे नहीं लगे, लेकिन जब मैंने ये देखा तो फिर मुझे आप और बुरे लगे। तो मैं आपको बताऊं कि मुझे अपने चैनल्स और उन पर होने वाली हरकतें अच्छी नहीं लगती, लेकिन जब ज्यादा बुरी लगती हैं तो मैं भारतीय चैनल्स देख लेता हूं और मुझे अपने चैनल्स अच्छे लगते हैं। तो चाचा शी जिनपिंग, भतीजा इमरान खान, चचा नियाजी, चचा बाइडन, इस तरह की मजाहिया हरकतें इंडिया के बड़े बड़े चैनल्स कर रहे हैं। तो इंडिया टुडे ने लिखा, जैश मोहम्मद चीफ मीट्स तालिबान लीडरशिप, सीक्स हेल्प इन कश्मीर, सोर्सेज। इसे पूरा दावा बनाने के बाद आगे लिखा गया सोर्सेज इंडिया टुडे की जानिब से। फिर इंडिया.com ने लिफ्ट की स्टोरी और लिखा, मसूद अजहर मीट्स तालिबान लीडरशिप, सीक्स हेल्प फॉर जैशे मोहम्मद ऑपरेशन इन कश्मीर रिपोर्ट। और जब आप इसको पढ़ें तो एट्रीब्यूट किया है इंडिया टुडे को। उसके बाद आपको मिलता है फ्री प्रेस जर्नल और ये लिखते हैं, जैश मोहम्मद चीफ अजहर मीट्स तालिबान इन कंदाहार टू डिस्कस JNK रिपोर्ट्स। यहां कंदाहार की बात इसलिए हो रही है कि इंडिया टुडे ने अपनी स्टोरी में यह दावा किया कि मसूद अजहर तीसरे हफ्ते में, अगस्त के तीसरे हफ्ते में कंदाहार में मौजूद थे और उसके बाद उन्होंने अब मुलाकात की है मुल्ला अब्दुल गनी ब्रदर से काबुल में। और फिर द क्विंट, इन्होंने कुछ रीजनेबल काम किया और द क्विंट की स्टोरी आपको बताती है कि इंडिया टुडे की स्टोरी के ताने बाने कहां मिलते हैं। द क्विंट कहता है, डिड तालिबान मीट जैश चीफ मसूद अजहर, इंडिया शुड पे हीड। और इसके बाद ABP लाइव एक हफ्ता पहले बताता है, अंडरस्टैंड द कनेक्शन बिटवीन मसूद अजहर एंड अब्दुल गनी ब्रदर। इसके ताने बाने और पहले जाकर मिलते हैं और पीछे जाकर मिलते हैं, लेकिन ये सब कुछ हो क्यों रहा है, इसको समझने के लिए हमें दो तरह की खबरों का जायजा लेना होगा। इंडियन मीडिया इस वक्त ये प्रोपेगेंडा कर रहा है, मसूद अजहर के बारे में भी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन पहले मैं आपको कुछ इस वक्त मजीद बताना चाहता हूं। ये सब कुछ इसलिए हो रहा है कि तालिबान ने जो बातें की हैं उनको अगर आप सुने तो आपको अंदाजा होगा कि इंडियन मीडिया पर यह पागलपन क्यों सवार है। यह कहा गया ज़बीउल्लाह मुजाहिद की जानिब से कि कश्मीरियों को हक़ खुद इरादियत दिया जाए, और हक़ खुद इरादियत देने की बात करते हुए उनका यह कहना है कि तालिबान शिमाली इत्तेहाद हमले ना करने पर मुत्तफ़िक़। 92 न्यूज़ की स्टोरी है और इसमें तमाम तर डिटेल्स मौजूद हैं जहां तालिबान ने यह बात की, क्योंकि उनसे इंटरनेशनल सिनेरियो पर भी बात हो रही है। उन्होंने यह कहा कि पाकिस्तान अफगानिस्तान में कोई मुदाखलत नहीं करता और भारत मुसलसल ये प्रोपेगेंडा करता रहा है कि अफगानिस्तान में पाकिस्तान की प्रॉक्सी लड़ी जा रही है और पाकिस्तान ने वहां पर 10,000 सिपाही भेजे थे। फिर उसके बाद यह कहा गया तालिबान की जानिब से कि किसी को पाकिस्तान के खिलाफ अपनी सरजमीन इस्तेमाल नहीं करने देंगे, और यह भारत मुसलसल कर रहा था। इस बात के सबूत पाकिस्तान ने दुनिया के सामने रखे और यह भी कहा कि पाकिस्तान अफगानिस्तान में कोई मुदाखलत नहीं करता, और साथ ही उन्होंने ये कहा कि पाकिस्तान दूसरा घर है, अपने घर के खिलाफ कुछ नहीं होने देंगे। भारत को एक वार्निंग भी तालिबान की जानिब से जारी की गई। ये हैं वो तमाम चीजें जिनकी बिना पर भारत में इस वक्त एक जुनूनी कैफियत है और उस जुनूनी कैफियत में भारतीय मीडिया पागल है। इस मामले को देखने का जो दूसरा एंगल है, वो दूसरा एंगल कुछ अर्सा पहले हमारी हुकूमत ने, हमारे वजीर आजम ने, हमारी ISI ने दुनिया के सामने रखा था और बताया था कि भारत अब मकबूजा कश्मीर में ऐसी हरकतें करेगा कि ड्रामा करे, वहां बताए कि हम पे हमला हुआ है, उसका इल्जाम पाकिस्तान पर लगाए
اور پھر پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا کرنے کا، اور یہ کہ ہمیں جواز حاصل ہے، ہم پاکستان میں اپنے اہداف کو نشانہ بنائیں، یہ تمام چیزیں کرے گا۔ اور پاکستان نے ایسے منصوبے بھارت کے خاک میں بھی ملائے۔ اسی لیے اس اینگل کے تحت اگر آپ دیکھیں کشمیر کی چیزیں، تو گزشتہ کچھ دنوں میں جب بھارت کی ہار دنیا بھر پہ واضح ہوئی ہے، بھارتی میڈیا پاگل ہوا ہے، اپنے 23 ارب ڈالر پہ پاگل ہوا ہے، افغانستان میں بنائے گئے ڈیم اور دیگر پروجیکٹس پر پاگل ہوا ہے، اور جو ہزاروں فوجی بھارت نے افغانستان کے اپنے ملک میں ٹرین کیے تھے، اس ناکامی پر پاگل ہوا ہے۔ تو اس لیے اب وہاں پر آپ کو کشمیر سے خبریں زیادہ نظر آنے لگی ہیں۔ آپ کو نظر آنے لگا ہے کہ گزشتہ کچھ گھنٹوں میں 3 اوور گراؤنڈ LET workers held for grenade attack on CRPF camp in Jammu and Kashmir کپواڑہ۔ اس کے بعد آپ کو اسی طرح کی خبریں مسلسل نظر آئیں گی، جیسے آپ کو نظر آتا ہے 2 لشکر کمانڈرز killed in gun battle with police in کشمیر، اور پھر یہ واقعات جو ہیں گزشتہ کچھ دنوں میں from Kerala to Kabul to کشمیر، یہ تمام چیزیں آپ کو نظر آ رہی ہیں، اور ان کی وجہ سے آپ کو نظر آ رہا ہے کہ بھارتی میڈیا ایک پاگل پن کی کیفیت میں مبتلا ہے، اور یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ مولانا مسعود اظہر اور ملا عبد الغنی برادر کی ملاقات ہوئی ہے۔ معاملہ یہ ہے کہ 99 میں ایک فلائٹ جو ہے وہ اغوا ہوئی تھی، مولانا مسعود اظہر کی رہائی کے لیے ایفرٹس ہوئی تھی، اور مولانا مسعود اظہر جو افغانستان گئے ہیں، ایک لمبی سٹوری ہے یہ، میں کسی وقت آپ کی تمام سٹوری رکھوں گا سامنے آپ کے۔ مولانا مسعود اظہر یہاں کراچی میں جہاں میں موجود ہوں، بنوری ٹاؤن میں، یہاں سے فارغ التحصیل، یہاں پر استاد کے طور پر کام کیا، کئی کتب تحریر کی، پھر افغانستان گئے، جہاد کا معائنہ کیا، اور مولانا طاہر حمید ان کے حوالے سے لکھتے ہیں کہ وہ پھر جب جہاد کا معائنہ کرنے کے بعد واپس آئے تو انہوں نے جہاد کے لیے ایک ونگ بنایا تھا فضل الرحمان خلیل صاحب سے، ان کے اختلافات اسی موقع پر پیدا ہوئے تھے، جیش محمد بنایا گیا تھا، اور جیش محمد کو دیگر تنظیموں کی بھی مدد حاصل تھی، اور پھر اس کے بعد جو ہے انہوں نے جو جہاد ہے اور اپنا جو پیغام ہے اس کی ترویج کے لیے مختلف ملکوں کے دورے کیے تھے، بنگلہ دیش گئے تھے، انڈیا جانا چاہتے تھے، وہاں پر اپنا پیغام دینا چاہتے تھے، تو یہ ایک نیپالی پاسپورٹ پر انڈیا گئے تھے، پاکستانی پاسپورٹ پر انڈیا جانا ممکن نہیں تھا، انہیں گرفتار کیا گیا تھا، اور پھر ان کی رہائی کے لیے وہ طیارہ اغوا ہوا جو لکھنؤ جا رہا تھا، اور پھر اس طیارے کی لینڈنگ لاہور میں کروانے کی کوشش کی گئی، پاکستانی حکام نے اجازت نہیں دی تھی، پاکستان یہ پرواز آئی تھی، پاکستان نے بالکل روک دیا تھا، لاہور ایئرپورٹ کی لائٹس بجھا دی گئی تھی، پاکستان میں یہ پرواز آئی تھی، اور ہوا یہ تھا کہ اس کو پھر صرف ایندھن بھر کے دیا گیا تھا۔ یہ پرواز قندہار چلی گئی تھی، قندہار گئی، اور وہاں یہ کچھ 7 دنوں پر مبنی دنیا کا طویل ترین ہائی جیکنگ کا واقعہ ہے موجود تھا۔ دنیا حیران ہوتی تھی اس واقعے پر کہ کس طرح سے ایک طیارے کی جب ہائی جیکنگ ہوتی ہے تو آپ کو بختر بند گاڑیاں نظر آتی ہیں، آپ کو ڈبل کیبن گاڑیاں نظر آتی ہیں، سوفسٹیکیٹڈ ملٹری ویپن نظر آتا ہے، لیکن وہاں دنیا حیران تھی کہ سائیکل پہ گھومتا ہوا ایک SHO تھا، ایک سب انسپیکٹر ٹائپ کی چیز تھا، طالبان دور کا وہ تھا، اور وہ بات کر رہا تھا، کمیونیکیشن کر رہا تھا۔ اس طرح کے مناظر دنیا نے دیکھے تھے۔ BBC جو پشتو سروس ہے اس کو نمائندے موجود تھے، وہ تمام چیزیں رپورٹ کرتے ہوئے بتاتے ہیں کہ یہ ایک عجیب سا واقعہ تھا۔ پھر اس واقعے میں جسونت سنگھ جو ہیں ان کا طیارہ پہنچا تھا، اس وقت کے وزیر خارجہ تھے، اور جسونت سنگھ کے علاوہ جو ہے وہاں جو انڈیا میں لوگ قید تھے، اور ان میں احمد عمر شیخ تھے، اور مشتاق زرگر غالباً نام تھا، یہ نام اگر مجھے صحیح یاد نہیں آ رہا، زرگر ان کے نام میں موجود تھا، یہ کشمیری تھے، مسعود اظہر موجود تھے، اور انہیں رہا کیا گیا تھا۔ بھارتیوں کو جب یہ اندازہ ہوا کہ وہ پھنس گئے ہیں، ان کی رہائی ہوئی تھی، اور یہ کہاں گئے؟ دنیا مختلف خبریں سامنے آتی رہیں، ڈھونڈتی رہی، کچھ پتہ نہیں چلا تھا، اور پھر اس کے بعد کچھ عرصہ پہلے ہمارے سامنے آیا تھا، وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی سے CNN نے بات کی تھی، اور انہوں نے کہا تھا کہ مسعود اظہر اتنے بیمار ہیں، اس قدر علیل ہیں کہ وہ اپنے بستر سے بھی اٹھ نہیں سکتے۔ یہ آخری کلو تھا ان کے ویئر اباؤٹس کے بارے میں جو دنیا کے سامنے آیا تھا، اور اب یہ بھارتی پروپیگنڈا اور یہ تمام تر چیخ و پکار ہمارے سامنے ہے، جس میں ہم یہ خبریں دیکھ رہے ہیں، اور ان خبروں کو جب بریکنگ کا دعویٰ کرنے کے باوجود سامنے رکھا جاتا ہے تو اس کے آگے لکھا جاتا ہے سورسز، اور ایسے پیغام سرکولیٹ کر رہے ہیں ملیٹنٹ سرکلز میں جن کے ذریعے یہ پتا چل رہا ہے،
اور ان پیغامات کے فیک ہوں، بنا لیے جائیں، وہ بھی اسکرین شاٹس جو ہیں وہ ہمارے سامنے نہیں آ رہے، جن کے بارے میں دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ وہ یہ پیغامات دیکھ چکے ہیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلے ویلاگ میں۔